चवा मारियो त विसां कांद मुंह में धकड़ा सेकींदे सुआं त पिण लॼ मरां जे हुअंसि पुठ में। बालाज यूसुफ मस्ती खान साहब असांजे इन तकरीब में पहुता आहिनि। यूसुफ मस्ती खान जा फर्ज़ंद आहिनि, खेनि गुज़ारिश थी कजे त स्टेज ते वेहनि। अवामी वर्कर्स पार्टी के सदर मोहतरम अख्तर हुसैन साहब की गुजारिश थी कजे त पाण अची खिताब कन। मोहतरम अख्तर हुसैन साहब। स्टेज पे बैठे हुए रहनुमा और तमाम साथियों, मेरी असल में 2-3 दिन से तबीयत ख़राब थी, अभी भी आवाज़ देख रहे होंगे निकल रही, लेकिन चूँकि इंडिजिनस राइट्स का जलसा था और वो भी हमारे रहनुमा साथी कामरेड यूसुफ मस्ती खान की ताज़ियत के लिए, तो मैं समझता हूँ कि मैं हर सूरत में, मैंने कहा किसी सूरत में भी इस जलसे में हाज़िर होऊंगा आपकी खिदमत में। यूसुफ मस्ती खान से मेरा ताल्लुक़ कोई 50 साल से ज़्यादा, जब वो बलोच स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के तालिब इल्म थे और हम अपनी तालिब इल्मी को ख़त्म करके मैंने वकालत ज्वाइन कर ली थी। और जब मेरा ताल्लुक़ नेशनल अवामी पार्टी से था और जब नेशनल अवामी पार्टी बैन हो गई, ये मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि यूसुफ मस्ती खान की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तरफ से वो एक पक्के नेशनलिस्ट थे जो बलोच नेशनल राइट्स के लिए स्ट्रगल करते थे, और न सिर्फ बलोच नेशनल राइट्स के लिए बल्कि इस मुल्क की तमाम कौमों के हकूक़ के लिए, क्योंकि हमारा यकीन था और उनका नज़रिया था कि पाकिस्तान एक कसीरुल कौमी ममलिकत है, यह तमाम कौमों का एक वतन, और इसमें बसने वाली तमाम कौमें, खा वो सिंधी हों, बलोच हों, पश्तून हों, पंजाबी हों, उनके बराबर माशी, सियासी और समाजी हकूक़ हैं। तो उनकी इस सोच, उनकी जो डेवलप हुई, वो आप नेशनल अवामी पार्टी के पाबंदी के बाद उनको और उनके चचा को गिरफ़्तार कर लिया गया और मछ जेल में रखा गया। उस वक्त वो एक बड़ी कंपनी में मुलाजम थे, आपको उनको ख़ानदान के हवाले से तो आप जानते हैं, लेकिन वहाँ से जब वो निकले हैं तो वो एक मुख्तलिफ इंसान थे, एक मुख्तलिफ शख्सियत थे। तो उनकी कमिटमेंट इस मुल्क के अवाम के सियासी हकूक़ के साथ जुड़ी, और ये भी मैं चूँकि हैदराबाद जो साजिश केस था उसमें वकील भी था, तो हमारी जो क़यादत थी नेशनल अवामी पार्टी की, उन्होंने फ़ैसला किया था कि जिस दिन नेशनल अवामी पार्टी पर पाबंदी सुप्रीम कोर्ट लगाएगी उसी दिन वो दूसरे नाम से अपनी सियासी पार्टी का ऐलान करेंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि हमारी पार्टी पर तो पाबंदी लगा सकते हैं लेकिन हमारे नज़रियात पर पाबंदी नहीं लगा सकते। हमारे ख़यालात, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र, हमारे नज़रियात जो इस मुल्क के तमाम कौमों के हकूक़ के लिए हैं और इस मुल्क के मेहनत कश अवाम के लिए हैं, हम किस तरह से एक नया समाज तख्लीक देना चाहते हैं, और वो नया समाज इस मुल्क की तमाम कौमें और उसके मेहनत कश अवाम मिलकर ही दे सकते हैं। इसलिए इस सोच को यूसुफ मस्ती खान ने इख्तियार किया और नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी जो उस वक्त बनी थी, शहरबाज मज़ारी खान की सर, वो एक बहुत बहादुर इंसान थे शहरबाज मज़ारी खान, और इसी वजह से उनका चुनाव किया गया था कि इस वक्त जो सप्रेशन था रियासत की तरफ से, कोई और खड़ा नहीं हो सकता था। लेकिन उसके बाद हालात ने, जब ये साजिश केस ख़त्म हुआ तो दुनिया में एक और तब्दीली आई थी इस खित्ते के अंदर, जो अफ़गानिस्तान के हवाले से थी कि अफ़गानिस्तान में एक मेहनत का शवाम का इनकलाब बरपा हुआ था, और उस वक्त हमारी कौम परस्त लीडरशिप के अंदर भी इख्तलाफात पैदा हुए, क्योंकि वली ख़ान ने कह दिया था कि तरक्की, नूर मोहम्मद तरक्की जो अफ़गान इनकलाब के सरबराह थे, ही ओज अस ब्लड एंड ही विल हैव टू पे इन ब्लड,
یعنی اس نے یوسف زئی کا خون کیا ہے تو اسے خون کا بدلہ لیں گے. تو اس طرح سے اس وقت جو تحریکیں تھی ترقی پسند اور اس خطے کی اور دنیا میں، اس میں انہوں نے علیحدگی اختیار کی. اسی لحاظ سے نیشنل عوامی پارٹی کی جو قیادت تھی اس کے اندر اختلاف بھی پیدا ہوئے. یوسف مستی خان اس تمام تحریکات کے ساتھ تھے اور میر غوث بزنجو کو اپنا ہیرو سمجھتے تھے، اور ہم سب کے وہ ہیرو تھے کیونکہ ان سے زیادہ ایک دور اندیش سیاستدان ہم نے نہیں دیکھا. اور میر غوث بزنجو کی شخصیت ہی تھی جو یہ سمجھتے تھے کہ ہمیں صرف اپنے اپنے صوبوں میں رہ کر اپنے اپنے صوبوں کی اپنی اپنی قوموں کی الگ الگ سے تحریکوں کی بجائے تمام قوموں کو مل کر اور تمام محنت کش عوام کو مل کر ہی ہم قومی حقوق بھی حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے سیاسی اور معاشی سماجی حقوق بھی حاصل کر سکتے ہیں. اسی نقطہ نظر سے انہوں نے نیشنل پارٹی بنائی، اور بعد میں ان کے انتقال کے بعد ہم اس وقت ورکرز پارٹی بن چکی تھی، تو یوسف مستی خان صاحب نے نیشنل ورکرز پارٹی بنائی ان کے ساتھ مرجر سے. اور اس کے بعد بھی دیکھیں کہ ان کی ساری زندگی اس تگدو میں رہی کہ اس ملک کی تمام ترقی پسند، قوم پرست اور بائیں بازو کی قوتوں کو کس طرح سے جوڑا جائے، اور ان کے جڑنے کے بغیر اور ان کی اس ملک کا جدوجہد کے بغیر اس ملک کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. یہی وجہ تھی کہ انہوں نے آپ نیشنل ورکرز پارٹی اور پھر عوامی جمہوری پارٹی، پھر پاکستان ورکرز پارٹی، پھر عوامی ورکرز پارٹی کی تشکیل میں یوسف مستی خان کا رہنمایانہ کردار رہا. اور وہ آپ دیکھیں کہ ان کی دوراندیشی اور فکر کہ خواہ بیریا ٹاؤن کا مسئلہ ہو یا یہاں انڈیجنس رائٹس کا مسئلہ ہو، یہاں جو ہے گوادر کے اندر وہاں کے مشیروں کا مسئلہ ہو، یا کے پی کے اندر جو ہے وہاں کے محنت کش عوام کا مسئلہ ہو، یا پنجاب کے اندر کسانوں کا مسئلہ ہو، ہر جگہ یوسف مستی خان جا کے کھڑے ہوتے تھے اور عوام کی اور حق کی اور سچ کی آواز اٹھاتے تھے. ان سے زیادہ ایک بہادر سیاستدان ہم نے نہیں دیکھا جو ہر جگہ پر جا کر اس اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو جو سپریس کرتے ہیں، اور جنہوں نے آج اس ملک کے اندر آج بھی جمہوریت کو بھی اور معیشت کو بھی ہر چیز پر انہوں نے اپنا قبضہ کیا ہوا ہے، اس کو للکارتے ہیں اور کھڑے ہوتے ہیں اور اپنی آواز بلند کرتے ہیں. تو یوسف مستی خان جو ہے وہ ایک، میں زیادہ دیر بات نہیں کروں گا اور ساتھیوں نے بھی باتیں کرنی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ایک ایسے سیاسی رہنما تھے جو تمام ہر علاقے میں ہر جگہ پر جہاں بھی ظلم و زیادتی ہو کسی کے ساتھ، وہ قومی طور پر ہو یا معاشی اور سماجی طور پر ہو، اس کی آواز بلند کرتے تھے. اور یہی ان کا نظریہ تھا اس ملک کے اندر ایک سماجی تبدیلی کا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تمام دوستوں کو اور ساتھیوں کو اور تنظیموں کو جن کا تعلق ترقی پسندی سے ہے، قوم پرستی سے ہے اور اس ملک کے اندر سماجی تبدیلی سے ہے، ان کو مل کر جدوجہد کریں. یہی جدوجہد ہی ہم سمجھتے ہیں کہ یوسف مستی خان کو خراج عقیدت ہے اور خراج تحسین ہے. ہماری کمٹمنٹ ہے کہ ہم ان کے راستے پر چلنے کا عہد کرتے ہیں. تھینک یو.